वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। आप कॉल इन करना चाहिए मोर देन वेलकम। इस वक्त भाई हेल्थ का सेगमेंट, हम सेहत की बात करेंगे। मुझे खुद थोड़ा थोड़ा बुखार महसूस हो रहा है। मैं डॉक्टर साहब अभी जो मौजूद है उनसे कह रही थी, लेकिन ही इज एन आई सर्जन। बुखार का इलाज ना पूछना, बुखार का नहीं पूछा, आंखों का इलाज मैं पूछ सकती हूँ वैसे, क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद तैयब हमारे साथ मौजूद हैं, कंसल्टेंट आई सर्जन है एट डॉक्टर्स हॉस्पिटल। डॉक्टर साहब कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। डॉक्टर साहब आजकल तो आशोब चश्म, मेरे ख्याल में उस डिजीज का नाम है वायरल आई इन्फेक्शन। जी जी, आशोब चश्म तो हर तरफ फैली हुई है, हर बंदे ने ग्लासेस लगाई हुई हैं। अच्छा, पहले तो पता नहीं चलता ना, एक्स्ट्राऑर्डिनरी पता चलता है जब रात को बंदे ने लगाई ना ग्लासेस, तो बंदा हैरान होता है कि यार ये नॉर्मली तो दिन में भी नहीं लगाता, रात को नहीं लगाई हुई है। तो फिर ये क्या चीज़ है डॉक्टर साहब, ये आशोब चश्म जो है? ये एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन है। ओके। और हम आप अगर अच्छे सोचें इसको, तो ये जब मुल्क में सैलाब आता है उस ज़माने में ये ज़्यादा होती है ये इन्फेक्शन। अच्छा। ये इन्फेक्शन होती है वायरस से। उसको वायरस को कहते हैं एडिनो वायरस। एडिनो वायरस, उसका नाम है एडिनो वायरस। ओके। थोड़ा सा मैं इस वायरस के बारे में बताना चाह रहा हूँ। ये जो वायरस होता है ये आम माइक्रोस्कोप से नज़र नहीं आता। इसका साइज होता है 70 to 90 नैनो माइक्रोन। नैनो माइक्रो। और इसको देखने के लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप चाहिए होती है। अच्छा। और फर्स्ट टाइम ये 1953 में डिस्कवर हुआ था। अच्छा। एक गले में गुदूद होता है एडिनोइड, ओके, वहाँ से डिस्कवर हुआ था। फिर इसको कहते हैं एडिनो वायरस। इसकी 50 किस्में होती हैं। अच्छा। एक तो अशोब चश्म जो इसकी वो होती है 8 और 19, वो अशोब चश्म करती है, जिसको हम एपिडेमिक केरेटो कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। और ये आमतौर पे हाईली कंटेजियस और अनोइंग डिजीज होती है। ठीक है। इरिटेशन। कंटेजियस है, जो एक से दूसरे बंदे को लगे। आमतौर पे वायरस के ट्रांसमिशन के दो मोड होते हैं, दो तरीके होते हैं। सही। एक वर्टिकल उफकी जिसको, और एक हॉरिजॉन्टल अमूदी। ठीक है। उफकी यानी वर्टिकल वो होता है जो माँ से बच्चे को, ठीक है, जैसे एड्स, हेपेटाइटिस के वायरस। और हॉरिजॉन्टल जो एक से दूसरे बंदे को लग जाए, जैसे कि एडिनो वायरस लगता है। यानी एक मरूसी कह सकते हैं? मरूसी नहीं, यानी वर्टिकल उसकी लगता है माँ से। यानी अगर जेनेटिक, जिसको जेनेटिक नहीं कहेंगे, जेनेटिक जीन में होता है। सही। ये होता है इन्फेक्ट, अगर माँ को इन्फेक्शन है तो बच्चे को लग जाएगी। ये तो तभी होगा ना कि बच्चा माँ के पेट में होगा, मतलब जब माँ हमला होगी तो तब उसी वहीं से लगेगा ना। इसको कहते हैं कि उफकी ट्रांसमिशन। अब होता है अमूदी, जैसे कि एडिनो वायरस होता है। ठीक है। ये एक बंदे से दूसरे बंदे को लगता है। कैसे लगता है? अब ये एक तो सबसे पहले क्राउडिंग होगी, जहाँ पे ज्यादा लोग होंगे, कैंप्स होंगे, जैसे सलाम में है। वाटर बॉर्न डिजीज है। अच्छा। इन्फेक्टेड वाटर से होती है। पानी आपने पी लिया, पानी वायरस पानी में आपने मुंह धोया, आंख को लग गया। ओह, अच्छा अच्छा। फीको ओरल रूट्स, हाइजीन, आपकी हाइजीनिक कंडीशन, सैनिटेशन बेहतर होनी चाहिए, उससे होता है ये। अब ये जब होता है तो ये बहुत ही एक्यूट इन्फेक्शन होती है। नहीं, लेकिन कंटेजियस और भी मैं बताता हूँ कंटेजियस कैसे होता है। इस पर थोड़ी सी तफसील से बात करते हैं। आपने जब एक बंदे को हो जाए ना, उसको चाहिए एक तो फिजिकल कांटेक्ट ना दूसरे बंदे से हो, गले ना मिले, हाथ ना मिलाए, ना करे। ठीक है। नंबर तो आप टॉवल शेयर करते हैं, रुमाल, बेडिंग, और औरतों को अपना मेकअप शेयर नहीं करना चाहिए। इससे भी ये एक से दूसरे में ट्रांसमिट होता है। एक तो ये है। दूसरा, हम जो मेडिकल प्रोफेशनल डॉक्टर हैं, हमारे लिए ये प्रोफेशनल हैजर्ड्स है। अगर मुझे चाहिए कि मेरे पास अगर ऐसे मरीज आ रहे हैं, तो अगर हो सके तो मुझे इन लोगों के लिए, रेड आई के लिए, अलग वेटिंग रूम होना चाहिए, वेटिंग एरिया होना चाहिए। जब मुझे आके दिखाता है ये, तो मुझे मैं जो भी मेडिकल इक्विपमेंट यूज़ करता हूँ इसको तशखीस के लिए, उसे मुझे डिसइंफेक्ट करना चाहिए। ठीक है। मुझे अपने हाथ धोने चाहिए बार बार, क्योंकि ये पहले कभी हॉस्पिटल्स में भी आउटब्रेक इसकी फैल जाती है, इन्फेक्शन स्कूलों में फैल जाती है। बिल्कुल। और जैसे अब फ्लड आया है या कैंप्स लगते हैं, वहाँ फैल जाती है। ठीक है। अच्छा, सिम्टम्स क्या है इसके, कैसे पता चलता है? सिम्टम सबसे ज़्यादा ये सिम्टम बहुत एक्यूट ऑनसेट होता है। जैसे पेशेंट कहता है जी मेरी आंख में फॉरन बॉडी सेंसेशन, कुछ चीज़ डाल गई है, कहता रेडनेस हो गई है, फॉरन बॉडी सेंसेशन हो रही है, पानी आ रहा है, पेन कंप्लेन करता है। ठीक है। ये वायरस दो तरह का होता है। एक तो आंख में इन्फेक्ट करता है, और कुछ जो बच्चों में भी इन्फेक्शन होती है। बच्चों में ये फ्लू लाइक सिम्टम होती है, गला खराब हो गया, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गई, मलेज, ये दो, यानी ये ऐसे
کرتا ہے. اچھا ڈاکٹر مجھے یہ بتائیے کہ آنکھوں میں اریٹیشن جس طرح اگر ہو کتنے عرصے تک یہ اریٹیشن رہے گی تو انسان کو ہونا چاہیے کہ یار ڈاکٹر کے پاس جائیں اور علاج کرائیں؟ دیر از سم تھنگ رانگ سیریسلی. ایکچولی یہ سیلف لمیٹنگ ڈیزیز ہے, یعنی خود ہی ویک ٹو 3 ویک سے اندر ریزالو کر جاتی ہے. بلکہ 2-3 دنوں میں بھی ڈاکٹر صاحب کچھ لوگ کہتے ہیں. ایک اور میں بات بولوں, پرسنل جو ہوتا ہے نا قوت مدافعت جس کو امیونٹی کہتے ہیں, ہر بندے میں ہوتی ہے ڈیزیز کو فائٹ کرنے کی. جس میں زیادہ ہوتی ہے اس کی جلدی ریزالو کرتی ہے, جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے. جس میں یہ قوت مدافعت امیونٹی ہم بولتے ہیں کم ہوتی ہے, اس میں یہ پرلونگ اور سیویئر اٹیک کرتا ہے. تو یعنی جو کمزور انسان ہوتا ہے اس کے اندر. اچھا برتن شیئر کرنے سے بھی ہوتی ہے اگر کھانا اگر انفیکٹڈ اس کے؟ ہاں اگر کھانا انفیکٹڈ ہو تو اس سے بھی ہو سکتی ہے. آئسولیشن مریض کو 1 ویک تک 8 ڈیز تک وہ وائرس شیڈ کرتا ہے آنکھ سے ہاتھ سے, اور 1 ویک کو انفیکٹو رہتا ہے. اچھا, اور آپ کو جب یہ آپ کنٹریکٹ کر لیتے ہیں اسے تو کیا فوری اس کے سمپٹمز شو ہوتے ہیں؟ اس کا انکیوبیشن پیریڈ ہوتا ہے 2 to 10 ڈیز, 2 اور 10 دن کے درمیان آپ کو یہ ہوتی ہے بیماری. اچھا, یعنی آپ کو جب ہوئی ہے اس کا مطلب ہے کہ 2-4 دن پہلے آپ کو وائرس اندر آپ کے تھوڑا سا وہ ایکٹیو ہوتا ہے, ریپلیکیٹ کرتا ہے. اچھا فار ایگزامپل اب اگر کسی کو ہو گئی, نہیں اس کو پتا تھا, بچاؤ نہیں کر سکا, پریکاشنری میجرز نہیں لے سکا, اب آپ نے کہا کہ باقی فیملی ممبر جو ارد گرد لوگ ہوں ذرا اس سے بچ کے رہیں, دور ہی رہیں تو بہتر ہوگا. ناراض ہو جائیں تو زیادہ ہی اچھا ہے تاکہ بات ہی نہ کریں. آنکھوں میں خون اتر آتا ہے, وہ دشمنی نکالنا شروع دور رہنا چاہیے. ہاں بالکل صحیح بات ہے. تو مجھے یہ بتائیے ڈاکٹر صاحب کہ جو یوزلی گلاسز جس طرح لوگ پہن لیتے ہیں کہ اس سے بچاؤ ہو جائے گا, تو دیٹ از اے گڈ تھنگ اور ناٹ؟ ایک گلاسز سے بچاؤ نہیں ہوتا, ان کو فوٹوفوبیا ہوتا ہے. فوٹوفوبیا لائٹ انہیں بہت بری لگتی ہے, لائٹ چبھتی ہے. لائٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے سن گلاسز لگاتے ہیں. یہ تو دن کے وقت ہوا نا, تو اگر رات کے وقت جو رات کے وقت تو لگانے کی ضرورت نہیں ہے گلاسز. لیکن وہ آنکھیں لال ہوتی ہیں نا, لوگ دیکھ کے ریڈ ہوتی ہے نا, ہیمریج ہو جاتی ہے, آنکھیں ریڈ ہوتی ہیں, تو اس لیے کئی لوگ رات کو بھی لگا لیتے ہیں. مطلب اس کا ڈیمیج جو ہے وہ کوئی پرماننٹ یا لانگ ٹرم ڈیمیج نہیں ہے؟ نہیں, لانگ ٹرم بھی ڈیمیج ہوتا ہے. عام طور پہ یوزلی یہ جیسے میں بتا رہا ہوں ویک 10 ڈیز یہ سیلف ریزالو کر جاتی ہے, لیکن آپ اپنے ڈاکٹرز کو ضرور دکھائیں, مشورہ کریں. اس کے ڈیمیجنگ افیکٹ یہ ہوتے ہیں کہ کچھ لوگوں میں جو کارنیا ہوتا ہے نا, اس پہ یہ اوپیسٹی جس کو پنجابی میں چٹے پڑ جاتے ہیں, پنجاب اس میں یعنی سفید دبے آ جاتے ہیں جو آپ کی لانگ ٹرم رہتے ہیں اور آپ کی نظر کو افیکٹ کرتے ہیں. اور کچھ مریضوں میں سوڈو میمبرین, آنکھ کے اندر میمبرینز بن جاتی ہیں, جو آنکھ کی لیئرز ہیں آپس میں چپس کرتی ہیں. پھیلتی کیسے, مطلب سب سے پہلے کسے ہوتی ہے؟ آپ نے تو کہا نا کہ جی یہ ٹچ سے یا کوئی برتن استعمال کر لیا, لیکن ظاہری بات ہے ایک بندے کو ہوگی تو آگے پھیلے گی نا, تو جو پہلا بندہ اس کو کیسے ہوتی ہے؟ یہ ہوا سے لگ جاتی ہے اسے؟ ہاں میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو وائرسز ہیں نا, آپ کے جسم میں بچپن میں کوئی وائرس ایسے داخل ہو جاتے ہیں جو کہ سال اصل ڈورمنٹ لیٹنٹ پڑے رہتے ہیں. اچھا, یعنی سوئے رہتے ہیں, آرام کر رہے ہیں, وہ اپرچونسٹک یعنی وہ موقع کی تلاش میں رہتے ہیں. موقع سے کب ملتا ہے؟ جب آپ کی امیونٹی, آپ کی قوت مدافعت ویک ہوتی اور بیماریوں سے. پھر ان کو فائٹ کرنے کے لیے جو آپ کا ڈیفنس میکنزم باڈی کے اندر ہوتا ہے وہ اس کو نہیں کرتا, تو پھر یہ شیر ہو جاتے ہیں اور زیادہ پھر طاقتور ہو جاتے ہیں, پھر طاقتور پرولیفریٹ کرتے ہیں. جو وائرس ہے نا جو ایکٹ کرتا وہ خود اپنا یعنی وہ اپنی خوراک اپنا خود وہ جی نہیں سکتا, وہ اور سیل پہ ڈیپینڈنٹ ہے. وہ کسی سیل کے اندر جاتا ہے, اس کی نیوٹریشن لیتا ہے, اس کو ڈسٹرائے کرتا ہے, پھر یہ ایگزسٹ کرتا ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر مجھے یہ بتائیے, ہاں ایگزیکٹلی تمہیں سیکھنی چاہیے, میرے خیال میں ابھی ہائی ٹائم کہ تم سیکھ سکتا ہوں کیا یہ ساری جو ڈاکٹر اس کو لیکچر دینا شروع کر دیں, پیسے لیجیے گا تگڑے قسم کے. ڈاکٹر سیریس ہے, وہ ہر بات کو سیریسلی لے رہے, کہتے ہیں کیا سیکھنا چاہتے ہیں. اچھا ڈاکٹر مجھے یہ بتائیے, کچھ لوگ ہوتے ہیں کانٹیکٹ لینس لگاتے ہیں, ایک تو فیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں لوگ جن کی آئی سائٹ واقعی میں خراب ہوتی ہے, دے ڈونٹ فیل کمفرٹیبل وائل ویئرنگ گلاسز, تو اس سے بھی اکثر ہوتا ہے کہ آنکھیں لال ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اکثر میں نے اپنی فرینڈس کو بھی دیکھا ہے کہ جن کو اینکیں لگی ہوئی ہیں تو وہ لگاتی ہیں لینس تو آنکھیں لال فوراً ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس سے کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں اگر لینس کا کنٹینیوس استعمال کیا جائے تو؟ ایک تو ہماری جو موسم ہے وہ کانٹیکٹ لینس فرینڈلی نہیں ہے. ٹھیک ہے, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا, پولوشن بہت زیادہ ہے, ہیومیڈیٹی ہے. اگر آپ لمبے عرصے کے لیے کانٹیکٹ لینس لگائیں تو کانٹیکٹ لینس کے جو اس کے کانٹینٹس ہیں یا جس میٹیریل سے بنا ہوا ہے یا جس میٹیریل میں آپ اس کو پانی میں اسٹور کرتے ہیں اس سے آپ کو الرجی ہو جاتی ہے. صحیح. جب آپ لمبے عرصے کے لیے کانٹیکٹ لینس لگاتے ہیں, جو آپ کا کارنیا ہے اس کو آکسیجنیشن کی ضرورت ہوتی ہے, ایئر کی, اس کو بریتھ کرنے کے لیے, اس کو ٹرانسپیرنٹ اور اپنا کام کرنے کے لیے. جب کانٹیکٹ لینس لگائے, بچہ سو گیا, 2-3 دن لگا رہا ہے, اس کا جو آپ کا کارنیا ہے اس کی ہیلتھ کے لیے اس کو آکسیجن نہیں ملتی. ٹھیک ہے,
फिर वो आंख रेड हो जाती है, आंख में अल्सर हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाती है, ये पेचीदगियां हो जाती हैं ज्यादा कॉन्टैक्ट लेंस पहनने से। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको दावत देंगे। अच्छा जी, ब्रेक की तरफ बढ़ना है। ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे आपके और हमारे बहुत ही प्यारे और बहुत ही अच्छे बिलाल कुतुब। सहरी ट्रांसमिशन के बाद पहली मर्तबा बस नहीं, तुम्हारे साथ वैसे तो आ चुके हैं, रमजान में भी आ चुके हैं, लेकिन हाँ सहरी ट्रांसमिशन के बाद पहली मर्तबा रूनमा हो मुकाबले में होंगे, मतलब होस्ट वो भी होस्ट कर चुके हैं, तो जरा देखते हैं क्या तब्दीली आई है बिलाल भाई पे। ब्रेक के बाद जानेंगे, स्टे ट्यून्ड। जागो जागो